अलम तर कैफ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील अलम यजअल कैदहुम फ़ी तज़लील व अरसल अलैहिम तैरन अबाबिल तरमीहिम बिहिजारतिन मिन सिज्जील फजअलहुम कअस्फ़िन माकूल। ये सूरत पढ़ते नहीं, सबको याद है नहीं है? याद है ना? इस सूरत में क्या बताया गया, किस वाक़या की तरफ इशारा है, आज उसके बारे में बात करेंगे, समझे। एक अब्रहा बादशाह है, क्या नाम है उसका? अब्रहा। और एक आदमी था, उसका नाम ज़हन में नहीं है। वो दोनों कहाँ से भाग के आया था? किसी मौके पर अब्दुल्ला इब्न तामिर का वाक़या बयान किया था। अब्दुल्ला इब्न तामिर के जो खंदक खोदा गया था, उसमें से जो आदमी जो भाग के गया था, उनमें से एक क्या था? अब्रहा था। वो जाके बाद में क्या बना? बादशाह बना। बादशाह बनने के बाद जो है, समझे, बहुत बड़ा बादशाह बना वो। और उसके बाद जब देखा कि मक्का वाले काबा खाना का क्या कर रहा है? तवाफ़ कर रहा है, बैतुल्लाह शरीफ का जो है तवाफ़ कर रहा है, तो उसने शौक़ में आके क्या कहा कि मैं भी एक बैतुल्लाह बनूंगा, सब यहाँ आके तवाफ़ करेगा। तो उसने भी क्या किया? एक बैतुल्लाह बनाया। जब बैतुल्लाह बनाया तो उसके बैतुल्लाह में कोई तवाफ़ नहीं कर रहा था, क्योंकि उसने वो अपने हाथ से बनाया था। और ये बैतुल्लाह किसका बना हुआ है? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बनाया हुआ है। आदम अलैहिस्सलाम ने बनाया। ये कि जब से दुनिया बनी तब से उसी जगह पर बैतुल्लाह है। तो बैतुल्लाह जो है वो बनाया। वो जब बैतुल्लाह बनाया तो बैतुल्लाह में कोई तवाफ़ नहीं कर रहा था। और इत्तेफाक से बात सुनी हुई है क्या कि उसका वो जो घर बनाया था बैतुल्लाह, तवाफ़ करने के बजाय उसने क्या किया? और एक आदमी ने, कुरैश के एक आदमी ने क्या किया? जाके उस घर में पैखाना कर दिया, बाथरूम कर दिया उसमें। तो अब्रहा को इतना गुस्सा आया कि उसने कहा कि उस घर को तोड़ के फेंक देंगे। किसको? बैतुल्लाह को क्या करेंगे? मुनहदिम कर देंगे, ख़त्म कर देंगे, बिल्कुल तोड़ देंगे। तो उसने कई हज़ार सफ़ेद हाथी को लेकर, हाथी का ताकत क्या होता है? बहुत ज़्यादा होता है ना। तो हाथी को लेकर, कई हज़ार हाथी को लेकर आया। उनके साथ लश्कर था, तीर कमान के साथ। और जो है वो किसको अल्लाह के घर को तोड़ने के लिए आ गया। ठीक है, आ रहा था रास्ते में। इधर मक्का वालों को पता चला, मक्का वालों को क्या पता चला कि ये अब्रहा बादशाह जो है बैतुल्लाह शरीफ को तोड़ने आ रहा है। तो क्या किया? सब जो है इसको क्या किया? क्या नाम उसका? हुजूर के दादा अब्दुल मुत्तलिब। उस वक्त कौन था? हुजूर के दादा अब्दुल मुत्तलिब था। उनसे जब कहा तो सब ने मिलकर बैतुल्लाह में दुआ की कि अल्लाह तू हिफाजत कर इस अब्रहा बादशाह से और अपने घर की हिफाजत कर ले। उसके बाद ये लोग चले गए। ये लोग रास्ते में, उस ज़माने का ट्रेन का और जहाज़ का, गाड़ी का सफ़र नहीं, पैदल आ रहा था ना, तो रास्ते में तो टाइम लगेगा। इतने में क्या हुआ कि अब्दुल मुत्तलिब का 200 ऊँट चुरा कर अब्रहा के लश्कर ने क्या कर लिया? पकड़ लिया, खाने के वास्ते और कुछ करने अपने काम के वास्ते। कितना ऊँट? 200 ऊँट। 200 ऊँट को चुरा लिया। कौन? बादशाह। आ रहा समझ में? तो अब्दुल मुत्तलिब उनके पास गए। किसके पास? अब्रहा बादशाह के पास गए। तो अब्रहा बादशाह जो है तख्त पर बैठा हुआ था, अपने मजलिस पर बैठा हुआ था। तो देखा कि अब्दुल मुत्तलिब आया, लेकिन कौम का सरदार है, उसको अपने साथ बिठा नहीं सकता। इसीलिए क्या किया? अब्रहा ने तख्त से उठकर नीचे बैठा और जो है उसको भी क्या किया? नीचे बिठाया। किसको? अब्दुल मुत्तलिब हुजूर के दादा को भी नीचे बिठाया। उसके बाद जो है क्या हुआ कि बात करने लगा। तो ये अरबी ज़बान थे, वो दूसरा ज़बान था, इसलिए बीच में एक तर्जुमा करने वाला रखा। क्या करने लगा कि अब्दुल मुत्तलिब जो अरबी में कहते वो उसकी ज़बान में अब्रहा को समझाता। तो अब्दुल मुत्तलिब क्या करने गए थे कि मेरा जो 200 ऊँट चोरी हुआ है, तुम लोग जो पकड़ लिए हो वो ऊँट को वापस कर दो। क्या कहा कि मेरा जो 200 ऊँट लेके आया है वो ऊँट को वापस कर दो। तो जब अब्रहा बादशाह ने सुना तो अब्रहा ने कहा कि अरे, मैं सोचा कौम का सरदार है और उनके बैतुल्लाह को तोड़ने जा रहा हूँ, तो ये इनके बारे में कुछ बात करेगा। ये तो बहुत घटिया इंसान निकला, अपने 200 ऊँट के बारे में बोल रहा है, कौम का सरदार होने की वजह से। तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब हुजूर के दादा ने जो जवाब दिया
وہ سننے کے قابل ہے. کیا سننے کے قابل ہے؟ حضور کے دادا نے کیا جواب دیا؟ حضور نے جو جواب دیا، حضور کے دادا نے کیا جواب دیا؟ عربی کا لفظ ہے، بہت مست لفظ ہے. کیا کہ انا رب الابل، انا رب الابل وللبیت ربا سیمنعہ. یہ لفظ کہا، کون کہا؟ حضور کے دادا نے، کہ میں اونٹ کا مالک ہوں، اونٹ لانے آیا ہوں. میں اونٹ کا مالک ہوں، اونٹ لانے آیا ہوں. اس گھر کا بھی کوئی مالک ہے، وہ ضرور روکے گا. اس گھر کا بھی، بیت اللہ کا بھی کوئی مالک ہے اور وہ اپنے گھر کی حفاظت کرے گا. آیا سمجھ میں؟ یہ کہہ کے وہ اپنا اونٹ تو لے کے آ گئے، اور جب یہ چلا اپنے ہاتھیوں کے ساتھ، کئی ہزار ہاتھی اور جو ہے جنگی ہتھیار، پورے سامان لے کر کیا کرنے جا رہا ہے؟ مکہ شریف کو، کعبہ خانہ کو جو ہے ڈھانے کے لیے، منہدم کرنے کے لیے، توڑنے کے لیے آ رہا ہے. تو جو ہے اس کے کان میں، ہاتھی کے کان میں فرشتے نے آ کر کہا کہ کہاں جا رہے ہو، کس کام سے؟ اللہ کے گھر کو توڑنے کے لیے جا رہے ہو، اللہ کے عذاب نازل ہوگا، اسی لیے رک جاؤ. تو بتایا کیا کہ ہاتھی تمام کے تمام وہیں کے وہیں بیٹھ گئے. 1000 ہاتھی کیا ہوا؟ اپنے جگہ پر بیٹھ گئے. اب ہاتھی کو اٹھا کے اپنے گھر کی طرف لے کے جا رہا ہے، تو ہاتھی جانے کے لیے تیار، جا رہا. ادھر لے کے جا رہا ہے تو جا رہا، ادھر لے کے جا رہا ہے تو جا رہا. مکہ جدھر ہے ادھر جانے کو ایک قدم بھی نہیں گھسکا کوئی ہاتھی. سمجھے؟ فرشتوں کی بات سن کر ہاتھی ایک قدم بھی نہیں گھسکا وہاں سے، یہاں تک کہ مار مار کے ستیہ ہو گئے، لیکن نہیں گھسکا. ابھی مکہ پہنچا بھی نہیں تھا کہ اللہ کا عذاب شروع ہو گیا. ارے سمجھ میں اللہ کا عذاب کیسے آیا؟ سورت میں اس کا مختصر تذکرہ ہے. یہ تو کہتے جو حدیثوں سے معلوم ہوا ہے، باقی سورت میں 5 آیت کی تو سورت ہی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل. کیا تو نے نہیں دیکھا ہے انسان، اے مکہ والوں، کیا تو نے نہیں دیکھا کیا کیا تیرے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ؟ الم یجعل کیدہم فی تضلیل. کیا ان کے ارادے کو گمراہ نہیں کر دیا؟ ترمیہم بحجارۃ من سجیل فارسل علیہم طیرا ابابیل. کہ اس پر بھیجے کیا؟ ابابیل پرندے کو. فارسل علیہم طیرا ابابیل ترمیہم بحجارۃ من سجیل. جو ان کے اوپر کھنکھناتی ہوئی پتھر کو، نام لکھے ہوئے پتھر کو ان پر پھینکتے تھے. فجعلہم کعصف مأکول. تو ان کو ایک بھوسے کا ڈھیر بنا دیا. اب رہا کے لشکر کو کیا کیا اللہ تعالیٰ نے؟ اس پرندے کے ذریعے ایک بھوسے کا ڈھیر بنا دیا. یہ ابابیل پرندے جو آیا نا، ابابیل ایک چڑیا کا نام ہے. ارے سمجھ میں؟ تو اللہ تعالیٰ نے اس پر کیا کیا؟ کوئی فرشتوں کا وار نہیں کیا، ان پر کوئی لشکر کو نہیں بھیجا، ان پر کوئی عذاب نہیں بھیجا، بلکہ کیا کیا؟ ایک چھوٹے چھوٹے پرندے ہیں. کتنے چھوٹے؟ بالکل یہ ہماری زبان میں فدگی بولتے ہیں نا، فدگی، اتنا چھوٹا پرندہ ہے. ارے سمجھ میں؟ اتنا چھوٹا چڑیا کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا. وہ چڑیا کے پاس 3 کنکری ہوتی تھی. کتنا؟ ہر چڑیا کے پاس 3 کنکری تھا، ایک چونچ میں، 2 ان کے پنجے میں. ارے سمجھ میں؟ 3 کنکر ہوتا تھا. وہ کنکر کتنا بڑا تھا؟ چنے کے دانے کے برابر. کتنے برابر؟ چنے کے دانے کے برابر ہر چڑیا کے پاس 3 کنکر تھا. اور وہ جب پھینکتے ہیں تو اتنا سا کنکر لگے گا تو کچھ ہوگا کسی کو؟ لیکن پتا وہ نام لکھے ہوئے پتھر تھے، وہ نام لکھے ہوئے کنکر تھا. جس کے سر پر گرتا سیدھا پیر سے نکلتا. وہ پتھر کیا کرتا؟ بہت تھا تو چنے کے برابر، لیکن وہ چڑیا اوپر سے چھوڑتا پتھر کو، جس کے سر پر گرتا تو پیر سے نکلتا، کندھے سے گرتا تو بالکل پیٹ کو چیرتے ہوئے نکلتا. اور جو ہے ان میں سے کسی کو نہیں چھوڑا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کیا؟ ان میں سے کسی کو نہیں چھوڑا، اور سب کو جو ہے بالکل بھوسے کا ڈھیر بنا دیا. ان کے ہاتھی کو مار دیا وہ مکہ پہنچنے سے پہلے ہی. ارے سمجھ میں؟ بہرحال تو کہتے جو اللہ تعالیٰ نے اس پر کیا کیا؟ ابابیل پرندہ کا کیا کیا؟ اس پر عذاب بھیجا. ارے سمجھ میں؟ اماں عائشہ کون ہے معلوم ہے؟ حضور کی سب سے چھوٹی بیوی، حضور کی سب سے چھوٹی بیوی، پوری امت کی ماں، ہم سب کی ماں، سب کی ماں. اماں عائشہ کیا فرماتی ہے کہ ہم نے اپنے زمانے میں دیکھا کہ ابرہہ کے لشکر میں شریک ہونے والے 2 آدمی
घोड़े पर बैठकर क्या कर रहा था, भीख मांग रहा था। अब्राहा का दो आदमी लश्कर में शरीक होने वाला घोड़े पर बैठकर क्या मांग रहा था, भीख मांग रहा था। और उसकी हालत क्या थी, हाथ पैर कोड़ी हो गए थे। अरे बात देखे हो किसी को, हाथ पैर बिल्कुल कोड़ी, काम के लायक नहीं, कुछ उठा नहीं सकता, बिठा नहीं सकता, तो इस तरह के कोड़ी हो गए थे। कह रहे हैं कि सब तो मर गए, एक दो जो बचे थे वो भी दुनिया से बेकार होके रह गए थे। तो ये वाकया कब पेश आया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदाइश से 70 साल पहले। कितने साल पहले, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदाइश से कितने साल पहले, 70 साल पहले ये वाकया पेश आया। और अब्राहा नाकाम हुआ और जो है मक्का अपनी जगह पर आज तक कायम है। इंशाअल्लाह अल्लाह जब तक चाहेगा कायम रखेगा। और क़यामत की निशानियों में से भी एक निशानी है कि एक हबशी काला कलोटा इंसान और जो है बिल्कुल पस्ता कद, छोटा कद का इंसान होगा, उनके पैर उल्टे उल्टे होंगे। अरे समझ में, वो बोलते ना थुमका हुआ पैर, ऐसा हुजूर ने निशानी बताया कि वो हबशी क्या करेगा, मक्का को तोड़ने आएगा, तोड़ेगा या नहीं तोड़ेगा उनके बारे में मुझे नहीं मालूम, लेकिन क्या कि इस तरह का ये होगा, वो क़यामत की निशानी में से होगी। अरे